बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाज़रीन को एजाज़ बाबू ख़ान का अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ तमाम अहबाब बखैरियत होंगे। आज हम आपके लिए एक और मौजू के साथ हाजिर हुए हैं। आज का मौजू है उर्दू में अफ़साने की तारीख़। उर्दू की नसरी असनाफ़ में जो सिन्फ़ सबसे ज़्यादा मशहूर व मकबूल है वो अफ़साना है। अफ़साना अंग्रेज़ी से उर्दू में आया। अंग्रेज़ी में अफ़साने को शॉर्ट स्टोरी कहा जाता है। इसी निस्बत से इब्तिदा में अफ़साने को मुख्तसर अफ़साना कहा गया। बाद में जब तवील अफ़साने लिखे गए तो तवील मुख्तसर अफ़साने की इस्तिलाह भी आम हुई, लेकिन इसे कबूल आम हासिल ना हो सका। बाद में मुख्तसर और तवील दोनों इस्तिलाहें तर्क करके सिर्फ अफ़साने की इस्तिलाह राइज हुई। अंग्रेज़ी में अफ़साने को भी मकबूलियत हासिल हुई। जदीद ज़माने की बर्क रफ्तारी और वक्त की कमी ने दास्तान और नावल के मुकाबले में अफ़साने निगारी को फ़रोग़ देने में अहम किरदार अदा किया। वक्त की कमी के बायस एक ऐसी सिन्फ़ की ज़रूरत थी जो कम से कम वक्त में हम ज़ौक़े जमाल की तस्कीन का बायस बने। ऐसे में अफ़साना निगारी को ख़ास तौर पर अहमियत हासिल हुई। उर्दू में अफ़साना निगारी का आगाज़ 20वीं सदी के आगाज़ में ही होता है। अफ़साना ऐसी मुख्तसर कहानी को कहा जाता है जिसमें ज़िंदगी का कोई एक पहलू बयान किया जाए या जिसे पढ़ने में एक नशिस्त में जिसे पढ़ा जा सके। मौर्रिख़ीन और मुहक्किकीन ने एक नशिस्त का दौरानिया आधे घंटे से 2 घंटे तक रखा है। अफ़साने की ख़ुसूसियत यह है कि उसमें वहदत तासुर होता है और एक ज़िंदगी का पहलू बयान किया जाता है। नावल और दास्तान के मुकाबले में अफ़साने का कहनुस मुख्तसर होता है, लेकिन उसमें मुकम्मल कहानी बयान कर दी जाती है। यही ख़ुसूसियत अफ़साने को आज भी मकबूल बनाए हुए है। पहले अफ़साने और अफ़साना निगार के हवाले से बहुत सारी बहसें हैं और मुख्तलिफ़ ज़मानों में मुख्तलिफ़ अफ़साना निगारों को अव्वलियत का ताज पहनाया गया। इब्तिदा में मुंशी प्रेमचंद को उर्दू का पहला अफ़साना निगार करार दिया जाता था, लेकिन ये ज़ुबानी रिवायत थी। बाद में तहकीक से साबित हुआ कि उर्दू के पहले अफ़साना निगार प्रेमचंद नहीं हैं। डॉक्टर मोइनुर रहमान, फरमान फ़तेहपुरी और अनवर सदीद के मुताबिक उर्दू के पहले अफ़साना निगार सज्जाद हैदर यल्दरम हैं और उनका अफ़साना नशे की तरंग उनका पहला अफ़साना है, लेकिन बाद में वो भी तबाज़ाद अफ़साना साबित ना हुआ और वो एक तर्जुमा शुदा अफ़साना था। जदीद तहकीक के मुताबिक मिर्ज़ा हामिद बेग और डॉक्टर अनवार अहमद ने उर्दू के पहले अफ़साना निगार के तौर पर राशिदुल खैरी को साबित किया। उनके मुताबिक राशिदुल खैरी का पहला अफ़साना नसीर और खदीजा मखज़न लाहौर में दिसंबर 1903 में शाया हुआ और ये उर्दू का पहला अफ़साना कहलाए जाने का मुस्तहिक है। ये अफ़साना ख़त की तकनीक में लिखा गया है, लेकिन मुहक्किकीन के नज़दीक उससे ही उर्दू में अफ़साना निगारी का आगाज़ होता है। यूँ अगर उर्दू के पहले अफ़साना निगार राशिदुल खैरी और पहला अफ़साना नसीर और खदीजा करार दिया जाए तो बेजा ना होगा। उर्दू अफ़साना निगारी का जो पहला इब्तिदाई दौर है वो सन 1903 से 1932 तक करार दिया जा सकता है। इस पूरे दौर में इब्तिदाई तौर पर अहम अफ़साना निगार सामने आते हैं। ये दौर में 3 रुझानात ख़ास तौर पर हमें देखने को मिलते हैं। पहला रुझान इस्लाही रुझान है, जिसके तहत राशिदुल खैरी ने के अफ़साने हमें नज़र आते हैं। राशिदुल खैरी नावल निगारी के हवाले से भी इस्लाही तहरीक का हिस्सा थे। उन्हें डिप्टी नज़ीर अहमद का जानशीन भी कहा जाता है और उनके नावलों और इस्लाही अफ़सानों की बदौलत उन्हें औरतों का सरसैयद का लक़ब भी हासिल है। मुसव्विर गम राशिदुल खैरी ने इस्लाही अफ़सानों में नुमायाँ मुकाम हासिल किया। राशिदुल खैरी अफ़साना निगारी में कोई बहुत बड़ा मुकाम तो हासिल ना कर सके, लेकिन उर्दू में अव्वलियत के एतबार से राशिदुल खैरी का ज़िक्र करना ज़रूरी है। दूसरा रुझान जो हमें उस ज़माने में नज़र आता है वो हकीकत पसंदी का है। हकीकत पसंदी के सबसे बड़े अलमबरदार बिलाशुबा मुंशी प्रेमचंद हैं। धनपत राय श्रीवास्तव प्रेमचंद का असल नाम था। उन्होंने तदरीस के शोबे से वाबस्तगी के साथ साथ अफ़साना निगारी का भी आगाज़ किया और नावल भी लिखे। अफ़सानों में इब्तिदाई तौर पर उन्होंने राजपूत कौम के जो माजी की शानदार रिवायतें हैं उनको खिराज तहसीन पेश करने के लिए अफ़साने लिखे, लेकिन बाद में समाजी और माशरती हालात को देखते हुए हकीकत निगारी को अपने अफ़सानों का मौजू बनाया।
प्रेमचंद के अफसानों की खसूसियत यही है कि उन्होंने उस ज़माने के देहात को भी खूबसूरती से पेश किया और उस देहात में मौजूद आम लोगों के जो मसाइल थे उन्हें भी अपने अफसानों का मौजू बनाया। उनका मशहूर तरीन अफसाना कफन किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। कफन को बिलाशुबा उर्दू के बेहतरीन अफसानों में शुमार किया जा सकता है। इसके अलावा सवा शेर गेहूँ और हजी अकबर भी प्रेमचंद के मशहूर अफसाने हैं। प्रेमचंद की अहमियत ये है कि प्रेमचंद ने इब्तदाई ज़माने में उर्दू अफसाने को मकबूल बनाने में अहम किरदार अदा किया। प्रेमचंद ही की वजह से उर्दू में अफसाने को मकबूलियत हासिल हुई। उस ज़माने में जो तीसरा अहम रुझान हमें नज़र आता है वो रोमानियत का है। रोमानी अफसाना निगारी के हवाले से सज्जाद हैदर यल्दरम का नाम ख़ास तौर पर नुमाया है। दूसरे नंबर पर नियाज़ फ़तेहपुरी हमें नज़र आते हैं। सज्जाद हैदर यल्दरम ने इब्तिदाई अफसाना निगारी का आगाज़ मुतरजिम की हैसियत से किया। उन्होंने तुर्की और अंग्रेज़ी के अफसानों के तराजिम किए, लेकिन बाद में उन्होंने तबाज़ात अफसाने भी लिखे। उनका मजमुआ ख़यालिस्तान 1911 में शाया हुआ, उसमें रोमानियत उरूज पर नज़र आती है। उसी ज़माने में ये इस्लाही हकीकत निगारी और रोमानी जो रुझान है वो मुसलसल जारी था। इन्हीं रुझानात के तहत तमाम अफसाना निगारों ने अफसाने लिखे। 1932 में उर्दू में अफसाना निगारी के दूसरे दौर का आगाज़ होता है। ये दौर 1932 में एक शाया होने वाले अफसानों के मजमूए अंगारे से शुरू होता है। 1932 में जब मजमुआ अंगारे शाया हुआ तो उसने पूरे हिंदुस्तान में धूम मचा दी। ये अफसानवी मजमुआ 9 अफसानों और एक ड्रामे पर मुश्तमिल था। ये अफसानवी मजमुआ 4 मुसन्निफीन की मुश्तरका काविश था। सज्जाद ज़हीर के 5 अफसाने, अहमद अली के 2, रशीद जहां का 1 अफसाना और 1 ड्रामा और महमूद ज़फ़र का 1 अफसाना जो सज्जाद ज़हीर ने अंग्रेज़ी से तर्जुमा किया, इस मजमुए में शामिल था। इस मजमुए की सबसे अहम और चौंका देने वाली बात इसके मौज़ूआत और उसमें मौजूद मवाद था, जिसने आवाम को बहुत ज़्यादा मुतासिर किया। इस मजमुए की अहमियत का अंदाज़ा यूँ भी लगाया जा सकता है कि इन अफसानों में पहली मर्तबा खुलकर इजहार करने की रिवायत नज़र आई। इस अफसानवी मजमुए को हुकूमत ने ज़ब्त भी कर लिया था। इसी ज़माने में तरक्की पसंद तहरीक का भी आगाज़ होता है। अंगारे के जो अहम मुसन्निफीन हैं उन्हीं के तवस्सुत से 1935 में लंदन में तरक्की पसंद मुसन्निफीन ने एक लाहे अमल तैयार किया। 1936 में लखनऊ में तरक्की पसंद मुसन्निफीन का पहला इजलास मुनक्किद हुआ, जिसकी सदारत मुंशी प्रेमचंद ने की। मुंशी प्रेमचंद ने सदारती खुतबे में फरमाया कि अदीबों का फ़र्ज़ है कि वो ज़िंदगी में रूनुमा होने वाली तब्दीलियों का अदब में इजहार करें और ज़िंदगी के हकीकी मसाइल, भूख, पस्ती और दीगर समाजी मौज़ूआत को अपने अदब का हिस्सा बनाएं। तरक्की पसंद तहरीक का मंशूर प्रेमचंद के मेलान का ही तोसीही इजहार था। प्रेमचंद उसी रुझान के तहत पहले अफसाने लिख चुके थे। प्रेमचंद का इंतकाल 1936 में ही हुआ, लेकिन उसके बाद उर्दू में तरक्की पसंद तहरीक के ज़ेर असर मुतअद्दिद अफसाना निगार सामने आए, जिन्होंने उर्दू में बेहतरीन अफसाने लिखे। तरक्की पसंद तहरीक का सरचश्मा रूस और रूसी अदब था। उस ज़माने में रूसी अदब का भी बेहिसाब तर्जुमा हुआ। बहुत सारे मुसन्निफीन ने रूसी जो अफसानों के तराजिम पेश किए। तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता होने वाले अदीबों की अक्सरियत अफसाने से ताल्लुक़ रखती थी। यही वजह है कि उस ज़माने में तरक्की पसंद तहरीक के तहत सबसे ज़्यादा अफसाना निगारी मुतासिर हुई और अफसाना निगारी ने उसी ज़माने में बहुत फ़रोग़ भी हासिल किया। तरक्की पसंद तहरीक में शामिल जिन अफसाना निगारों के अफसाने बहुत मशहूर हुए उनमें हयातुल्लाह अंसारी का नाम काबिल ज़िक्र है। हयातुल्लाह अंसारी के अफसाने ढाई शेर आटा को उर्दू में तरक्की पसंद तहरीक का पहला अफसाना करार दिया जाता है। अख्तर हुसैन रायपुरी की मकबूलियत एक नक्काद के तौर पर तो है ही, लेकिन उन्होंने मोहब्बत और नफ़रत और ज़िंदगी का मेला के नामों से 2 अफसानों के मजमूए भी पेश किए हैं, जिनमें के अफसानों में तरक्की पसंद तहरीक के असरात नुमायां तौर पर नज़र आते हैं। सादत हसन मंटू उर्दू में अपनी तर्ज के मुनफरिद अफसाना निगार नज़र आते हैं। उनका पहला मजमुआ आतिश पारे के नाम से शाया हुआ। उनका अफसाना तमाशा तरक्की पसंद तहरीक से मुतासिर होता नज़र आता है।
اس کے علاوہ بعد میں نیا قانون، شگل اور نارا کے ناموں سے بھی منٹو کے اہم افسانے ہمیں ترقی پسند تحریک سے متاثر ہوتے نظر آتے ہیں۔ کرشن چندر بھی افسانہ نگاری میں رومانی افسانہ نگار کے طور پر شہرت رکھتے ہیں۔ انہوں نے رومانیت اور حقیقت نگاری کا بہترین امتزاج اپنے افسانوں میں شامل کیا۔ کرشن چندر کے افسانوی مجموعوں میں زندگی کے موڑ پر ان کا افسانہ اندھاتا اور تین گنڈے ان میں ترقی پسند تحریک کے اثرات نمایاں طور پر دکھائی دیتے ہیں۔ احمد ندیم قاسمی ترقی پسند تحریک سے ابتدا سے ہی وابستہ تھے۔ ان کے ابتدائی افسانوی مجموعے چوپال، بگولے، طلوع غروب اور گرداب میں افسانوں میں انہوں نے ترقی پسند تحریک کے نظریات کا پرچار بھی کیا۔ احمد ندیم قاسمی کی خصوصیت یہ ہے کہ انہوں نے اس زمانے میں دیہات کی خوبصورت منظر کشی کی اور دیہات کے حقیقی مسائل کو اپنے افسانوں کا موضوع بنایا۔ احمد ندیم قاسمی کے جو اہم افسانے مشہور ہوئے ان میں گنڈاسا، الحمدللہ، لارنس آف تھیلیبیا، ہیروشیما سے پہلے، ہیروشیما کے بعد اور دیگر افسانے شامل ہیں۔ احمد ندیم قاسمی کے علاوہ اس زمانے میں ایک اور اہم افسانہ نگار نظر آتے ہیں، وہ غلام عباس ہیں۔ غلام عباس کا پہلا افسانوی مجموعہ آنندی کے نام سے 1948 میں شائع ہوا، لیکن ان کے تمام اہم افسانے اس سے پہلے بھی شائع ہو چکے تھے۔ ان کے اہم افسانوں میں آنندی، کتبہ، اوور کوٹ اور جواری ایک قابل ذکر ہیں۔ ان تمام افسانوں میں انہوں نے زندگی کے حقیقی جو مسائل تھے، موضوعات تھے، انہیں پیش کیا۔ ان کا مشہور افسانہ آنندی خاص طور پر قابل ذکر ہے، جس میں ایک سماجی مسئلے کو خاص طور پر نمایاں کیا گیا ہے کہ کس طرح طوائفوں کو شہری علاقے سے باہر نکالا جاتا ہے اور پھر کچھ عرصے بعد ہی وہی صورتحال دوبارہ پیش آتی ہے۔ یہ افسانہ ایک خاص تکنیک سے لکھا گیا، اس کا کوئی اختتام نہیں ہے، لیکن اس افسانے نے بہت زیادہ شہرت حاصل کی اور اس افسانے پر غلام عباس کو کئی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ اس کے علاوہ راجندر سنگھ بیدی اور خواجہ احمد عباس کے نام بھی ترقی پسند تحریک کے حوالے سے لیے جا سکتے ہیں۔ راجندر سنگھ بیدی کا دوسرا افسانوی مجموعہ گرہن ترقی پسند تحریک سے متاثر نظر آتا ہے۔ اس کے علاوہ خواجہ احمد عباس کے افسانوں میں زعفران کے پھول اور اندھیرا اجالا وغیرہ بھی ترقی پسند تحریک کے اثرات لیے ہوئے ہیں۔ وہ پورا زمانہ ترقی پسند تحریک سے متاثر نظر آتا ہے۔ ترقی پسند تحریک کے ساتھ ساتھ اس زمانے میں سیاسی جبر اور آزادی کی تحریک بھی اپنے عروج پر تھی۔ ان تمام موضوعات کو لے کر جو افسانے لکھے گئے اس میں ترقی پسند تحریک کے اثرات بھی ہمیں خاص طور پر نظر آتے ہیں۔ اس کے بعد برِ صغیر دو حصوں میں تقسیم ہو گیا اور برِ صغیر کا ادب بھی دو حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ تقسیم کے ساتھ ہی کچھ ایسے مسائل سامنے آئے جس نے پورے برِ صغیر کو ہلا کر رکھ دیا۔ اس میں فسادات، ہجرت اور تقسیم کے بعد کے جو المیے ہیں وہ خاص طور پر نمایاں تھے۔ تقسیم اور ہجرت اور فسادات نے اس زمانے کے ادیبوں کو بھی بے حد متاثر کیا۔ اس زمانے میں تمام جو اہم افسانہ نگار ہیں انہوں نے تقسیم اور ہجرت کے پس منظر میں اور فسادات کے پس منظر میں افسانے لکھے۔ ان افسانوں کو بلا شبہ اردو کے بہترین افسانوں میں شمار کیا جا سکتا ہے۔ اس زمانے میں ہجرت اور فسادات کے پس منظر میں جن افسانہ نگاروں نے بہت شہرت حاصل کی ان میں کرشن چندر کا نام سب سے اہم ہے۔ کرشن چندر نے متعدد افسانے ہجرت اور فسادات کے پس منظر میں لکھا۔ ان کا افسانوں کا مجموعہ ہم ویشی ہیں مکمل طور پر ہجرت اور فسادات کے پس منظر میں ہے، جس کا ایک اہم ترین افسانہ پشاور ایکسپریس کے نام سے ہے، جسے تقسیم اور ہجرت کے پس منظر میں بہترین افسانہ قرار دیا جا سکتا ہے۔ اسی زمانے میں جو دیگر اہم افسانہ نگار تھے ان کے بھی تقسیم کے پس منظر میں، ہجرت کے پس منظر میں بہترین افسانے سامنے آتے ہیں۔ سعادت حسن منٹو کا توبہ ٹیک سنگھ، اشفاق احمد کا گڈریا، احمد ندیم قاسمی کا پرمیشر سنگھ، راجندر سنگھ بیدی کے اپنے دکھ مجھے دے دو اور لاجونتی، عزیز احمد کے کالی رات اور میرا بھائی، قدرت اللہ شہاب کا یا خدا جسے بعد میں ناولک بھی قرار دیا جاتا ہے، اس کے علاوہ حیات اللہ انصاری کا شکر گزار آنکھیں اور اپندر ناتھ اشک کا طوفان سے پہلے ایسے افسانے ہیں جنہیں تقسیم اور ہجرت اور فسادات کے پس منظر میں بہترین افسانوں میں شمار کیا جا سکتا ہے۔ یہ وہی زمانہ ہے کہ جس زمانے میں وہ تمام اہم افسانہ نگار نے ہجرت اور فسادات کو اپنے افسانوں کا موضوع بنایا۔ وہ زمانہ افسانہ نگاری کے عروج کا زمانہ تھا، اس زمانے میں اردو کے بہترین افسانے تخلیق ہوئے۔ 1960 کے قریب اردو میں علامتی افسانہ نگاری کا بھی آغاز ہوتا ہے۔
علامتی افسانہ نگاری کے لیے مختلف آرا سامنے آتی ہیں۔ کچھ نے سیاسی جبر، کسی نے سماجی گھٹن کو علامتی افسانہ نگاری کے آغاز کا سبب بتایا ہے، لیکن یہ بات زیادہ مشہور ہے کہ ماشاء اللہ لگنے کے بعد جب ادیبوں پر اظہار رائے کی پابندی عائد ہوئی تو انہوں نے علامتی پیرائے میں اظہار کرنا شروع کیا۔ اس زمانے میں علامتی افسانہ نگاری نے خاص طور پر شہرت حاصل کی۔ علامتی افسانہ نگاری کے حوالے سے ابتدائی افسانہ نگاروں کے ہاں بھی علامتی افسانہ نگاری کے اثرات نظر آتے ہیں۔ سجاد حیدری یلدرم، سعادت حسن منٹو اور عصمت چغتائی کے ہاں علامتی افسانے کی بھی کئی مثالیں موجود ہیں، لیکن اردو میں باقاعدہ افسانہ نگاری کی تحریک کے طور پر جو آغاز ہوا ہے وہ 1960 کے آس پاس ہوا۔ اس زمانے میں انتظار حسین کو علامتی افسانہ نگاری کے حوالے سے خاص شہرت حاصل ہوئی۔ انہیں بلا شبہ علامتی افسانہ نگاری کا بانی بھی قرار دیا جا سکتا ہے۔ علامتی افسانہ نگاری کے حوالے سے انتظار حسین کے بیشتر افسانے علامتی انداز کے تھے۔ ان میں آخری آدمی اور زرد کتا نے خاص طور پر شہرت حاصل کی۔ اس کے علاوہ انور سجاد بھی علامتی افسانہ نگاری سے خاص اہمیت رکھتے ہیں۔ ان کا مجموعہ اور افسانہ چوراہا اور دیوار اور دروازہ ان کے بہترین علامتی افسانوں میں نمایاں مقام رکھتے ہیں۔ رشید امجد اور احمد حمیش بھی علامتی افسانہ نگاری کے حوالے سے مقبول ہیں۔ احمد حمیش کا مشہور افسانہ مکھی اور رشید امجد کا سناٹا بولتا ہے اور لیمپ پوسٹ کے نام سے۔ اس کے علاوہ منشا یاد، سمیع آہوجہ، مرزا حامد بیگ اور مظہر الاسلام کے نام علامتی افسانہ نگاری کے حوالے سے خاص طور پر شہرت رکھتے ہیں۔ 1978 میں ایک افسانوی مجموعہ گواہی کے نام سے شائع ہوا۔ یہ افسانوی مجموعہ منشا یاد، رشید امجد، اعجاز راہی، احمد داؤد، مرزا حامد بیگ اور احمد جاوید کی مشترکہ کاوش تھی۔ یہ افسانوی مجموعہ سیاسی جبر اور مارشل لاء کے خلاف صدائے احتجاج تھا، جو انہوں نے علامتی انداز سے اپنے افسانوں کو پیش کیا۔ 1980 تک علامتی افسانہ نگاری کے اثرات نظر آتے ہیں، جس کے بعد اردو میں افسانے میں کہانی دوبارہ لوٹ آئی اور پھر افسانے کا ایک نیا رجحان ہمیں جو جدید افسانہ کہلانے لگا سامنے آ گیا۔ 1980 کے بعد افسانہ نگاری کے حوالے سے کوئی خاص تحریک، کوئی خاص رجحان ہمیں نظر نہیں آتا۔ اس زمانے میں وہ تمام اہم رجحانات اور میلان جو اس سے پہلے افسانہ نگاری کا حصہ بن چکے ہیں افسانوں میں نظر آتے ہیں، جن میں حقیقت نگاری بھی ہے، سماجی شعور بھی ہے، رومانیت بھی ہے اور اصلاحی کے ساتھ علامتی اور معاشرتی حالات کو بھی اپنے افسانوں میں بڑی خوبصورتی کے ساتھ پیش کیا۔ افسانہ نگاری کے حوالے سے ایک دور 1971 کی سقوط ڈھاکہ کے حوالے سے بھی کہا جا سکتا ہے، لیکن سقوط ڈھاکہ کے حوالے سے بہت زیادہ نہیں لکھا گیا۔ یہ اردو میں افسانہ نگاری کی تاریخ کے حوالے سے ہم نے آج مختصراً کچھ تفصیلات پڑھنے کی کوشش کی ہے۔ یہ افسانہ نگاری کی مکمل آپ کو تاریخ اس میں نظر آ جائے گی۔ ابتدا سے لے کر آج تک افسانہ نگاری کو 120 سال ہو چکے ہیں۔ افسانہ نگاری کی خوش قسمتی ہے کہ اسے اپنے ابتدائی زمانے میں ہی بہترین افسانہ نگار مل گئے، جس نے افسانہ نگاری کی صنف کو بھی اردو اصناف میں ایک انفرادی شناخت عطا کر دی۔ ناظرین، آج ہم نے افسانہ نگاری کی تاریخ کو پڑھنے کی کوشش کی ہے اور اس میں تمام اہم ادوار اور اہم افسانہ نگاروں کا مختصراً جائزہ لیا گیا ہے۔ کم وقت میں تمام افسانہ نگاروں کے تمام افسانوں یا اہم افسانوں کے بارے میں تفصیل سے پڑھنا ممکن نہیں ہے۔ ہم کوشش کریں گے کہ آئندہ تمام اہم افسانہ نگاروں کے حوالے سے علیحدہ ان کا تعارف اور ان کے اہم افسانوں کا تعارف اور تجزیہ بھی آپ کے سامنے پیش کر دیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ نے اس ویڈیو کے تمام اہم نکات قلم بند کر لیے ہوں گے۔ آپ اس ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور اپنی رائے کا اظہار کیجئے۔ آپ کی رائے کی روشنی میں ہم اپنی ویڈیوز کو مزید بہتر بنانے کا عمل جاری رکھیں گے۔ بہت جلد ایک نئی ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔